भी आई है, तो इस हवाले से आप क्या कहते हैं आप? देखो, हमारे मुतालिबात बड़े सिंपल थे, वो खान साहब की सेहत से रिलेटेड थे, उसमें कोई सियासी मुतालिबात नहीं है। और खान साहब की सेहत का मसला ये हर पाकिस्तानी का और पूरे पाकिस्तान का मसला है। अब हमने भी सुना है, रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट मुरतब हुई है, शायद सुप्रीम कोर्ट में भी फाइल हो रही है। जब रिपोर्ट हमारे सामने आएगी, जब उसके कंटेंट्स हम पढ़ेंगे, जब हमारे डॉक्टर उसके कंटेंट्स पढ़ेंगे, खान साहब से डॉक्टर्स की मुलाकात होगी, फिर इंशाअल्लाह ताला उस पर तफसील से अपना राय भी देंगे। और जितनी भी खबरें ये चल रही है, कौन गया, कहाँ हुआ, क्या राबिता हुआ, एक चीज़ की बरमला आपको कह दूँ, हम अपना हक मांग रहे हैं, हम कोई इनारो नहीं मांग रहे हैं। और इस सिलसिले में हम आवाम को कभी कोई चीज़ मख्फी नहीं रखेंगे। ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाए, फिर पूरी तफसील आवाम के सामने रखूँगा, सारी पूरा पूरा अपडेट इंशाअल्लाह ताला तो करेंगे। ये जो कहा जा रहा है कि हुकूमत रब्ता किया गया पीटीआई के देखिए, रहनुमाओं मैं से। इस वक्त इन चीज़ों पे मैं कहता हूँ कि कोई चीज़ें अभी कंटेंट्स वगैरह आए नहीं हमारे पास, तो मज़ीद नहीं कहता, सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि ये सारा प्रोसेस हो जाए तो आवाम के सामने पूरी तफसील बताऊँगा आपको। अच्छा सर, आप ये चौथा दिन है धरने का पार्लियामेंट में, तो कहा जा रहा है कि खाना भी नहीं लाने दिया गया, तो ये 4 दिन कैसे आज गुजरे तो आपके? आज तो खुला है, लेकिन देखो, ये बड़ी डिटर्मिनेशन है। मैं अपने साथियों की डिटर्मिनेशन को सलाम पेश करता हूँ। और खान साहब का हुक्म आया था और खान साहब की सेहत पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं, वो डटे रहे बग़ैर नाश्ता के, बग़ैर खाना के। बट देखो, इसमें सारे जो हमारे सीनियर है, कादरी साहब है जो बीमार है, मेडिकेशन पर भी है, इसमें अल्लामा राजा नासर साहब है, चकजैद साहब है, इसमें हमारी फलकनाज साहिबा सेनेटर और हमारी बाकी जो सिस्टर्स है वो मेडिकेशंस पे, सीमा बिया ताहिर है, उन सब लोगों ने बड़ा बर्दाश्त किया। खान साहब के लिए उसके नज़रिए के साथ डटे हैं लोग, वो कोई परवाह नहीं करते। तो आपकी एक वीडियो वायरल है कि आप खुश्क रोटी खा रहे हैं, तो 3 दिन खुश्क रोटी खाते रहे? देखो, उस दिन तो खुश्क रोटी खाई है, लेकिन देखो, इस पार्ट ऑफ इट हम तो इस जमहूरियत को मजबूत करने के लिए, अपने हकूक़ मांगने के लिए और खान साहब की सेहत के लिए अपने आईनी और कानूनी जंग लड़ रहे हैं, तो कोई मसला नहीं। तो धरने के हवाले से कोई अंदर खाने ये हमारे मुतालिबात पहले कंप्लीट हो जाए, फिर धरने के सिलसिले में इंशाअल्लाह ताला वो अल्लामा राजा नासर साहब और चकज़ैद साहब जो फैसला करेंगे हम कंप्लाई करेंगे। थैंक यू सर, बहुत थैंक यू। जारी रहेगा हमारा मुतालबा कि खान साहब के साथ फैमिली मेम्बर हमारे मुलाकात और डॉक्टरों की मुलाकातें हो जाए। तो हमारा धरने का जो मुतालबात हमने रखे थे, उसकी सेटिस्फेक्शन तक फिलहाल हमारा धरना तो शुरू है। तो क्यों आप इस वक्त, चूंकि रिपोर्ट तो तसल्ली बख्श आ गई है, देखिए, यही तसल्ली रिपोर्ट बख्श कर रहा है मीडिया? रिपोर्ट हम देखेंगे, सुप्रीम कोर्ट में फाइल होगी, उसकी कंटेंट्स पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। एक चीज़ आपको मैं ज़रूर बताऊं, हम आवाम से कोई चीज़ नहीं छुपाएंगे। हम खान साहब की सेहत पे सियासत नहीं करेंगे। जब रिपोर्ट्स के कंटेंट्स आ जाएंगे और हमारे डॉक्टर की मुलाकात होगी और वो तसल्ली हो जाएगी, तो इंशाअल्लाह ताला हम आवाम को पूरी तफसील बताएंगे, पहले दिन से आज तक। पाकिस्तान में आप मौजूद हैं। कल डॉक्टरों की टीम अडियाला जेल गई है और 1 घंटे तक इमरान खान की जो आंखों का मुआयना और दीगर टेस्ट करवाए गए हैं। इब्तदाई रिपोर्ट आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई जानी है। इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं और क्या सूरत हाल है? अभी आप सुप्रीम कोर्ट से बाहर आ रहे हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया गौर और आप सब भाइयों का। देखें जी, कल जो, क्योंकि आज लास्ट डेट थी, 16 तारीख से पहले जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था उसको एग्जीक्यूट करना था ना, इन्होंने उस पर अमल दरामद करना था। लेकिन अभी तक जो है, मैं आया हूँ सुप्रीम कोर्ट में, आपके सामने खड़ा हूँ। सुप्रीम कोर्ट के अंदर एज़ पर माई इन्फॉर्मेशन मैं सारा अंदर से होके हूँ, रिपोर्ट जमा नहीं हुई। इवन जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है अफरीदी साहब, वो आज नहीं अवेलेबल, छुट्टी पे हैं उनकी कोर्ट में। 2 रुकनी बेंच बैठे हुए हैं, मुनीब साहब हैं जस्टिस, और वो खुद मौजूद नहीं हैं। सो बिल्कुल आपके सामने है, वीराने छाए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर। आप हालात देख लें, क्या इंसाफ कहाँ तक पहुँच चुका है। सो हम इस चीज़ के मुतलाशी थे कि आज वहाँ की रिपोर्ट आ जाती, और मैं सुबह 9 बजे का यहाँ पर आके इंतज़ार कर रहा हूँ कि जी ये रिपोर्ट सबमिट हो जाए, ताकि मैं खान साहब की हेल्थ, सबसे पहली चीज़ है, प्रायोरिटी है हमारी कि उनकी हेल्थ के बारे में पता चले। ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि जो कल डॉक्टर्स, हमें पता चला मीडिया के थ्रू, आप लोगों के थ्रू, कि जी गए थे डॉक्टर्स, उन्होंने मुआयना किया, किसी किस्म की कोई भी फॉर्मल इन्फॉर्मेशन हमारे किसी हाई अप्स के पास, हमारे ऑफिशियल्स जो हमारे ऑफिस बेरर्स हैं पार्टी के, उनको नहीं पता था जी कि उन्होंने जाना है, या उन्होंने मुतला किया हो कि आप आएँ जी, आप साथ जाएंगे, या आपको आप बताएंगे, या हम हॉस्पिटल शिफ्ट करेंगे। किसी किस्म की भी कोई इन्फॉर्मेशन मेरे इल्म में अभी तक जो है वो नहीं आई। मैंने सब पार्टी लीडरशिप से भी बात की, उन्होंने यही बताया कि जी अभी तक किसी ने हमें इत्तला नहीं की थी कि यार आपने वहाँ जाना है, या आपने वहाँ बैठना है, आपको मुलाकात होगी, या आपको रिपोर्ट बताई जाएगी, आपसे कोई चीज़ शेयर की जाएगी। किसी किस्म का भी कोई रब्ता इस हवाले से नहीं किया गया। सो बड़ी हमारे कंसर्न हैं जी खान साहब की सेहत के हवाले से, और पाकिस्तान की नहीं, दुनिया के गज़ीम लीडर हैं, और इतने अरसे से जेल काट रहे हैं, नाहक जेल काट रहे हैं, बगैर किसी गुनाह के जेल काटी जा रही है, लेकिन वो हक़ पे खड़े हुए हैं। हम सारे उनके साथ खड़े हुए हैं। पूरा पाकिस्तान इस टाइम सोगवार है, क्योंकि उनकी सेहत से रिलेटेड इशू है, और उसको
یہ فسطائیت والی حکومت فام 47 کی حکومت جس طرح منوپولیٹ کر رہی ہے، بڑے شرم کا مقام اچھا ہے، بخاری ان کے لیے صاحب، بڑا میں کہتا ہوں ان کے لیے ڈوب کے مر جانے کا مقام ہے۔ یہ بتائیے گا کہ جو ریٹن آرڈر تھا، تحریری فیصلہ تھا، وہ بھی آپ لوگوں کو نہیں ملا، اس کے حوالے سے بھی کیا حکومت اس کے پیچھے چھپ سکتی ہے کہ ہمیں تحریری حکم نہیں ملا تو آج ہم رپورٹ جمع نہیں کروانیں گے، یا وہ پابند ہے کہ آج وہ رپورٹ ہر صورت جمع کروائی جائے گی؟ دیکھیں آپ لوگوں کی موجودگی میں یہ کورٹ نے آرڈر اناؤنس کر دیا۔ جب کورٹ آرڈر اناؤنس کر دیتی ہے تو کورٹ کا آرڈر ہوتا ہے، اور اب آپ اس کو ہمیں بھی پتا تھا کہ 16 سے پہلے انہوں نے سبمٹ کرنا اور یہ چیزیں پوری کرنی ہیں، اور آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے اور حکومت کے وقت کو بھی پتہ ہے، تو اس کے پیچھے کھڑا تو نہیں ہوا جا سکتا کہ جی ہمیں آرڈر کی ٹیسٹڈ کاپی نہیں ملی تھی یا ہمیں اوریجنل آرڈر کنوے تو ہو گیا نا۔ یہاں پر سرکار خود موجود تھی، سرکار کے ریپرزنٹیٹو موجود تھے، اٹارنی جنرل موجود تھے، ایڈیشنل اٹارنی جنرل موجود تھے، سارے لوگ موجود تھے نا، یہی اسٹیٹ ہوتی ہے نا، اور کیا اسٹیٹ یہاں پر کسی اور نے آگے پیش ہونا ہے؟ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے علم میں تھا تبھی تو انہوں نے کل ٹیم وہاں بھیجی ان کے کہنے کے مطابق، لیکن ان کی ملاقات کا کیونکہ خان صاحب سے بات ہماری نہیں ہوئی، ہم میں سے کسی کی ملاقات ہوئی، انہوں نے بتایا کہ خان صاحب کے جو بچوں سے بھی بات کروائی گئی فون پہ، تو کورٹ آرڈر ہی ایگزیکیوٹ کیا نا انہوں نے۔ تو اب بات یہ ہے کہ یہ کہیں گے جی ہمارے پاس اس کے لیے سگنیٹری آرڈر نہیں تھے یا ٹیسٹڈ کاپی نہیں تھی، اٹس نن آف اور بزنس۔ ہمارا تو یہ کنسرن ہے کہ جی کورٹ نے ایک آرڈر اناؤنس کیا ہے، نو بڈی کین سفر بیکاز دی ایکٹ آف اینی کورٹ۔ اگر کورٹ کا آرڈر لیٹ آیا ہے، ڈیلے ہے، اس کی وجہ سے میں یا میرا لیڈر عمران خان سفر نہیں کر سکتا، وہ ایگزیکیوٹ ہونا ہی ہونا ہے اوریجنل لیٹر اینڈ اسپرٹ میں۔ یہ قانون کیا تھا، یہ قانون کا اسپرٹ ہے۔ اچھا علی بخاری صاحب، آپ ابھی چیف جسٹس کے چیمبر سے ہو کے آئے ہیں، پتہ کیا ہے کہ رپورٹ جو حکومت نے بنائی ہے وہ چیمبر تک پہنچائی ہے یا کوئی بتایا گیا ہے کب تک پہنچائی جائے گی؟ دیکھیں میں چیمبر تک تو نہیں، میں کورٹ میں گیا تھا، کورٹ روم نمبر 1، وہاں پر جسٹس جیا آفریدی صاحب موجود نہیں تھے، چیف جسٹس صاحب، اور ان کی جگہ 2 رکنی بینچ جو ہیں اس میں منیب اختر صاحب ہیڈ کر رہے تھے اور ان کے ساتھ دوسرے جج بیٹھے ہوئے تھے، 2 رکنی بینچ وہاں پر بیٹھا ہوا تھا، چیف صاحب موجود ہی نہیں تھے، تو جب میں نے پتا کیا تو پتہ چلا کہ وہ آج اویلیبل نہیں ہے، آج چھٹی تھی۔ سو کل کی لسٹ ان کی ضرور ہے، میں چیک کر کے آؤں گی، 17 کو ان کے کیسز لگے ہوئے ہیں، تو میں بھی آج کسی اور میں آج سپلیمنٹری لسٹ ان کی موجود ہے، تو لیٹس سی اس کے اندر اگر آ جاتا تو صبح پھر دوبارہ ہم یہاں پر قانون کا اور دروازہ کھٹکانے انصاف کے متقاضی ہم پہنچ جائیں گے صبح یہاں پر پھر 9 بجے، اور امید کرتے ہیں کہ چیف صاحب نے جو اپنا آرڈر کیا ہوا ہے کم سے کم اس کو تکلیف ہو۔ سائفر کیس بھی آج لگا ہوا تھا، اس کی کیا اپڈیٹس ہے سر؟ دیکھیں وہ 3 رکنی بینچ کے سامنے لاسٹ ٹائم آپ کو یاد ہوگا کہ جب سائفر کیس لگا تھا تو اس کے ساتھ کیونکہ وہ گورنمنٹ کی اپیلس تھی ساری کی ساری، تو اس میں یہی کہا گیا تھا کہ جی یہ 3 رکنی بینچ جو ہے اس کو سنے گا۔ 3 رکنی بینچ جو ہے وہ ابھی تک تو ہم نے دیکھا نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر کورٹ میں 2 ہی ججز موجود تھے، اور 3rd کانسٹیٹیوٹ کیا ہوا ہے کس کے پاس گئے ہیں ابھی تک۔ اچھا علی بخاری صاحب، یہ بتائیے گا کہ 16 تاریخ تک پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ 16 تاریخ تک ہم انتظار کریں گے، چیف جسٹس کو جو رپورٹ جمع کروائی جائیں گے اس دن تک ہم انتظار کریں گے، اس کے بعد ہم لاہے عمل کا اعلان کریں گے۔ اور رات گیا تک ہم نے دیکھا ہے کہ جو پولیس ناکے تھے وہ بھی ختم ہو گئے ہیں، پارلیمنٹ لاجز، پارلیمنٹ ہاؤس اور کے پی ہاؤس کے باہر رکاوٹیں ہٹا دی گئی ہیں، تو کیا ابھی کوئی پاکستان تحریک انصاف، کیونکہ 16 تاریخ آج ہو چکی ہے، تو آج اگلے لاہے عمل کا اعلان کر دیا جائے گا پھر؟ دیکھیں یہ آج اسی لیے صبح میں آیا تھا کہ ہمیں پتہ چل جاتا کہ گورنمنٹ نے اپنی ایگزیکیوشن کی ہے، اس کے اندر رپورٹ سبمٹ کرائی ہے نہیں کرائی ہے۔ دیکھیں ہمارے کنسرن کیا ہے، جو خان صاحب نے اور جو امیکس تھے، امیکس کیوری سلمان صفدر صاحب نے جو رپورٹ جمع کرائی اس کے مطابق کیونکہ خان صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، تو اس کے اندر یہی تھا کہ جی یہ کنڈیشنز 5-6 جو ہیں فلفل کی جائیں۔ اگر تو وہ فلفل کی جاتی ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر احتجاج جو ہے وہ اس طرح تو نہیں ہونا، کیونکہ اگر خان صاحب کی بچوں سے بات ہو جاتی ہے، ان کی ٹریٹمنٹ ہو جاتی ہے، ان سے ملاقاتیں ہو جاتی ہیں، ان کو بیسکس ریکوائرمنٹ زندہ رہنے کے لیے جو ہیں وہ پوری کر دی جاتی ہیں، جو انہوں نے لکھا ہے، انہوں نے کوئی چیز